अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, पाकिस्तान जैसा मुल्क आपको दुनिया के किसी और खत्ते में इस तरह का मुल्क आपको नहीं मिलेगा कि जहां पे अगर आप चोर हैं, जहां पे आप फ्रॉडिये हैं, जहां पे आप झूठे हैं, जहां पे आप जितने मकार जितने गलत कारियां आप करते हैं, शब खून मारते हैं, आप मार्शल लॉ लगाते हैं, आप जो है फ्रीडम ऑफ स्पीच को ख़त्म करते हैं, आप पकड़ दकड़ करते हैं, आप गोली चलाते हैं, आप लोगों के सरों से दुपट्टे उतारते हैं, लेकिन फिर भी और उसी तरह सहाफ़त के अंदर अगर आप घूस लेकर, सहाफ़त के अंदर अगर आप हराम कमाकर और झूठ बोलते हैं और मकारी करते हैं और उतना ही बड़ा अवार्ड आपको मिलता है, जैसे कि हमने देखा कि पाकिस्तान के अंदर अवार्ड दिए गए, उसकी तकसीम हुई। आप जानते हैं कि कैसे कैसे लोगों को अवार्ड दिए गए। आज की स्टोरी मैं इन्हीं अवार्ड से शुरू करता हूँ और सबसे उसमें जो नाम आता है वो जो मिस्टर ज़हूर साहब हैं, जो इमरान खान के जो घड़ी का जो उनके ऊपर मुकदमा बना था और कि जी घड़ी चोरी की और घड़ी बेच दी, और इन्होंने जनाब मंजूर फारूक साहब जो हैं, इन्होंने ये घड़ी ख़रीदी थी। अब इनको जो है वो इनको भी उसी तमगे से नवाजा गया जो पाकिस्तान का एक बड़ा एजाज़ है। और ऐसे जैसे बाप का माल है, जैसे पाकिस्तान भी इनके बाप का है, ये जिस उचक्के को, जिस फ्रॉडिये को, जिसको चाहेंगे उसको जो है वो ये अवार्ड से नवाज देंगे। क्योंकि जब मैं इनके बारे में फ्रॉडिये का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ तो जो इस वक्त नॉर्वे की हुकूमत है उसके अंदर इनके ख़िलाफ़ फ्रॉड का जो है वो वहाँ पे मुकदमा दर्ज है और वहाँ से ये एक्सपाउंडर हैं भागे हुए हैं और मिलियंस ऑफ जो उनके यूरोज़ हैं या उनके रुपीज़ हैं उनके अंदर इन्होंने वहाँ पे फ्रॉड किया था और ये नॉर्वे नहीं जा सकते। और ऐसे शख्स को इमरान खान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया गया। फिर उस घड़ी की कीमत जो है वो 8 गुना, 10 गुना, 20 गुना बताई गई और उसके साथ इनकी तस्वीरें भी आप देख रहे हैं। अब इनको जनाब सदर आसिफ जरदारी साहब जो हैं वो अवार्ड से नवाज रहे हैं। माशाल्लाह, जैसे अवार्ड देने वाले वैसे ही अवार्ड लेने वाले। तो जब आप इस तरह की हरकत करेंगे तो फिर क्या होगा? फिर इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर अब जो बात उठाई जा रही है कि पाकिस्तान का जो एक प्रेस्टिजियस अवार्ड है वो एक ऐसे बंदे को दिया जा रहा है जो फ्रॉड के अंदर भागा हुआ है एक मुल्क से और जिसको जो इस वक्त नॉर्वे की हुकूमत है वो वहाँ पे मतलूब है। तो ये खबरें अब लग रही हैं और इससे पाकिस्तान का कितना नाम रोशन हो रहा है, मेरा ख्याल है मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी तरफ जनाब ये जो इस वक्त नून लीग और पीपल्स पार्टी, इन सब का मंशूर भी एक है, सोच भी एक है, लीडरशिप भी एक जैसी है। सब माशाल्लाह ऐसे जिसे कहते हैं ना दूध के धुले हुए लोग हैं और पहले इनके मुकदमे जो हैं वो चलते हैं, इनके ऊपर बड़े बड़े केसेस होते हैं, ये मुल्क से भाग जाते हैं, ये इधर चले जाते हैं, ये उधर चले जाते हैं। फिर एक ऐसा ताकतवर तबका जो पिछले 75 साल से इस मुल्क को इसी तरह चला रहा है वो फिर इनको गो हेड देता है, फिर ये वापस आते हैं, फिर ये हुक्मरान बन जाते हैं, कोई सदर बन जाता है। लेकिन जो इनका माइंड सेट है वो वही है, कीमे वाला नान, वो बिरयानी और ये सारी चीज़ें। क्योंकि ये मैं बात इसलिए कर रहा हूँ कि आज जो गवर्नर हाउस के अंदर जो शर्मनाक वहाँ पे एक वीडियो आप लोगों ने देखी होगी कि जहाँ पर अफ्तार पार्टी के लिए इकट्ठे हुए हुए पीपल्स पार्टी के लोग आपस में जो है वो दंगा मुश्ती उनकी हो गई, थप्पड़ घूंसे लातें, और बिलावल भुट्टो वहाँ पे मौजूद थे और मसला क्या था कि जनाब खाने पीने पे लड़ाई। ठीक है। दूसरी तरफ एक जमात ऐसी है जिनके जो हैं हार्ड कोर वर्कर जो हैं वो अपने ताई फंड्स इकट्ठे करके अपनी जेब से अफ्तारी कराना चाहते हैं और उनके ऊपर या तो उनको पकड़ लिया जाता है या मुकदमे दर्ज किए जाते हैं या फिर उनका सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिया जाता है और उनसे बयान लिए जाते हैं और उनसे पीटीआई छुड़वा दी जाती है। तो ये मफाकात अमल है, क्योंकि जो लोग नज़रिया रखते हैं, जो लोग सोच रखते हैं वो कल फिर जागेंगे। लेकिन ये जो लोग जैसे आप कह सकते हैं कि एक कुंभा बना हुआ है जो लूट खसूट जो है खाता है तो लगाता भी है, ये सारी चीज़ें करने वाले लोग जो हैं इनके साथ जो लोग फिलिएटेड हैं वो भी ऐसे ही हैं। बहुत चंद लोग ऐसे हैं जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की आइडियोलॉजी को लेके चलते थे, या बेनज़ीर भुट्टो जब तक थी तो लोगों का एक नज़रिया था, लोग लाठियाँ भी खाते थे, खून भी देते थे, जेलों में भी जाते थे। लेकिन अब आप देखें कि बिरयानी की और मुर्गे की टांग के ऊपर जो है वो लड़ाई झगड़े हो रहे हैं और वहाँ पे उनके लीडर मौजूद हैं। और फिर वो कहते हैं ना कि जैसा मुंह वैसी चपेट, जैसी आप लीडरशिप करेंगे, जैसी आप ब्रूड मेजॉरिटी की बातें करेंगे, जैसा आप 26वीं आईनी तरमीम में जो आपका किरदार होगा, जैसा आज आपका
بلوچستان میں حکومت ہے اور بلوچستان کی خواتین کے ساتھ آپ جو کر رہے ہیں، مارن بلوچ کے ساتھ جو آپ نے کیا ہے، دوسری وہ جو سمی دین ہیں، کیا ہے ان کا نام، ان کے ساتھ جو آج کراچی کے اندر ہوا ہے، جس طرح ان کو وہاں پر ننگے سر گھسیٹا گیا، جس طرح وہاں پر پکڑ دکڑ ہوئی اور اس کے اوپر بہت سارے لوگوں نے جو ہے وہ ناراضگی کا اظہار بھی کیا ہے۔ بلوچ رہنما جو ہیں انہوں نے بھی، اختر مینگل نے جو نواز شریف سے اور شہباز شریف سے سوال کیا ہے کہ جب آپ کی بہن یا نواز شریف کی بیٹی کے اوپر اس طرح کے حملے ہوئے تھے تو ہم نے آپ کے حق میں آواز اٹھائی تھی، آج آپ ہماری بیٹیوں کے ساتھ جو کر رہے ہیں یہ ہم بھولیں گے نہیں۔ لیکن بہرحال اختر مینگل جو ہیں ان کے ہاتھ بھی رجیم چینج آپریشن کے ساتھ رنگے ہوئے ہیں اور وہ شاید اب یہ چاہ رہے ہیں کہ وہ اپنے ان ہاتھوں کو دھو لیں، کیونکہ ان کو شاید اب محسوس ہو گیا ہے کہ ان سے ایک بہت بڑا جو ہے وہ جرم ہوا ہے، ایک بہت بڑی غلطی ہوئی تھی۔ تو یہ سارے معاملات جو ہیں یہ اس طرح چل رہے ہیں۔ دوسرے انہوں نے یہاں پر وہ جو کہتے ہیں نا کہ چابی والے کھلونے، مولوی، اس طرح کے لوگ چھوڑ رکھے ہیں، جس میں محمد علی انجینئر صاحب جو ہیں ان کی بھی آج ایک بہت بڑی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ چل رہی ہے کہ مریم نواز شریف جیسی خاتون جو ہیں وہ جو لفظ بولتی ہیں وہ بڑا تول کے بولتی ہیں، وہ بڑا اتھینٹکلی بولتی ہیں اور ان کی جو سپیچ ہوتی ہے، ان کی جو باتیں ہوتی ہیں وہ بہت ہی مدبر ہوتی ہیں، ان کے اندر کسی قسم کی جسے کہتے ہیں نا جھول کا چانس نہیں ہوتا۔ اس طرح کی گفتگو انہوں نے کی ہے۔ جب اس طرح کی گفتگو وہ کر رہے ہیں تو اس سے یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ جو کچھ وہ باقی عمران خان یا دیگر لوگوں کے خلاف کہہ رہے ہیں اس سے ان کا پول کھل جاتا ہے، کیونکہ مریم نواز شریف اور تول کے بولنا، مریم نواز شریف اور انٹلیکچوئل گفتگو کرنا، وہ ہم سب جانتے ہیں کہ مریم صاحبہ کا طرح امتیاز کیا ہے، مریم صاحب کس کس وقت پر کیسا کیسا بول سکتی ہیں اور کس طرح کی وہ باتیں کرتی ہیں۔ اس کے اوپر اگر یہ مولوی صاحب یہاں پر آ کر ہمیں یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ مریم نواز شریف جو ہیں وہ بڑی ہی ایک، یعنی ان کو بے نظیر بھٹو کے لیول پر ملانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ نو ڈاؤٹ کہ بے نظیر بھٹو جو تھیں وہ ایک ایسا سٹیچر رکھتی تھیں کہ جب وہ گفتگو کرتی تھیں ان کا ایک ایک لفظ جو ہے وہ تلا ہوا ہوتا تھا، ایون ان کو لینگویج میں تھوڑا سا بیریئر تھا، لیکن وہ ان کی سوچ اور ان کی جو فکر تھی، جو ایک کہتے ہیں نا کہ پورے ملک کے لیے، پوری قوم کے لیے ایک فکر ہوتی ہے، وہ ان کی جو وہ الفاظ بولتی تھیں، جو سپیچ کرتی تھی، اس کے اندر نظر آتی تھی۔ بہرحال یہ محمد علی انجینئر صاحب کا ہی طرح امتیاز ہو سکتا ہے، کیونکہ اب جب ان کو ہر طرف سے، آپ کو پتہ ہی ہے کہ ان کی جو پچھلے دنوں حالت ہوئی، جو انہوں نے بیان دیا، تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اب جنہیں لات تیل ہوئی ہوتا کر لے گا کہ کوئی، تو انہوں نے کہا اب ایک بیان جو ہے مریم صاحبہ کے لیے بھی ٹھوک دیا جائے تو پنجاب حکومت کی طرف سے ان کو پھر شاباش بھی ملے گی، پروٹیکشن ملے گی، باقی چیزیں جو ہیں جس طرح چل رہا ہے پورے ملک کے اندر، جس طرح کے لوگ اس وقت قابض ہیں، جس طرح ملک چلایا جا رہا ہے اور جو باہر کی دنیا جس طرح ہمیں دیکھ رہی ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے۔ دوسرا انٹرنیشنلی جو ہے ایک بہت اہم خبر یہ بھی ہے کہ یوکرین کے جو صدر ہیں انہوں نے جو ٹرمپ کے ساتھ ڈیل کی تھی، اس کی خبریں آ رہی ہیں کہ وہ اس سے منحرف ہو رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں کوئی ڈیل نہیں کروں گا، بلکہ وہ یورپ سے کہہ رہے ہیں کہ مجھے 200 یا 250 ارب ڈالر دیے جائیں تاکہ میں یہ جنگ جاری رکھوں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ اونٹ کس طرف بیٹھتا ہے۔ اور جہاں تک یورپ کی بات ہے، کیونکہ امریکہ تو بہت پیسے دے رہا تھا اور یورپ کی اس وقت اپنی حالت بڑی پتلی ہے، یہاں پہ انرجی بلز جو ہیں وہ بڑے ہائی ہو گئے ہیں۔ یہاں یو کے اندر NHS کو جو ہے وہ کنٹرول یا اس کو بالکل جو فری آپ کو فیسلٹیز ملتی تھیں وہ ختم کرنے پر سوچ وچار ہو رہا ہے۔ تو یہ چیزیں اگر کنٹینیو رہتی ہیں اور یہ جنگ یورپ کے اندر اسی طرح چلتی رہتی ہے تو آنے والے دنوں میں یورپ کے حالات جو ہیں وہ بھی بڑے ٹائٹ ہو جائیں گے، مہنگائی، پیٹرول اور یہ ساری چیزیں مزید بڑھ جائیں گی۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ کا جو اس کے اوپر ریئیکشن ہوگا وہ تو پھر آپ سب جانتے ہیں۔ ابھی یہ خبریں اس طرح میچور نہیں ہوئی ہیں۔ امریکن ایک جو اہم شخصیت ہیں انہوں نے ٹویٹ کیا، انہوں نے اپنا ایک چھوٹا سا آرٹیکل لکھا اور اس کے اندر انہوں نے اس بات کا اندیا دیا ہے۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی خبریں تھی جی آج کی جو ہم نے آپ تک پہنچائی ہیں۔ آپ تک کے لیے اتنے ہی۔ دیکھتے رہے میرا چینل ہٹ لسٹ بائی امجد چودھری۔